बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम ग्रेड 4 इंग्लिश बुक का यूनिट नंबर 7 पढ़ेंगे। यूनिट नंबर 7 कलर्स ऑफ पाकिस्तान। कलर्स यानी रंग, ऑफ पाकिस्तान पाकिस्तान के, यानी पाकिस्तान के रंग। अब इसके टाइटल यानी पाकिस्तान के रंग या कलर्स ऑफ पाकिस्तान का क्या मतलब है कि पाकिस्तान की कल्चर यानी पाकिस्तान की सकाफत मुख्तलिफ रंगों से भरी हुई है जो इसकी मुख्तलिफ इलाकाई, तारीखी और सकाफती विरसे की अक्कासी करती है। नीचे आप इस पेज पर देख सकते हैं, आपको एक पिक्चर दी गई है। इस पिक्चर में आप देख सकते हैं कि आपको मुख्तलिफ लोग दिखाए गए हैं जिनके लिबास यानी इनके ड्रेसेस जो हैं ये मुख्तलिफ हैं। ये मुख्तलिफ क्यों है? क्योंकि इनका ताल्लुक़ मुख्तलिफ इलाकों, मुख्तलिफ सूबों से है, यानी ये इनके कल्चर, इनकी सकाफत की अक्कासी कर रही है। अब सकाफत क्या है कि इंसानों का आपस में मेल जोल, रस्म व रिवाज, रहन सहन के तौर तरीके उनकी सकाफत कहलाते हैं। पाकिस्तान एक कसीर व सकाफती मुल्क है, यानी यहाँ पर मुख्तलिफ सकाफतों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग आबाद हैं जिनके बारे में हम इस यूनिट में डिटेल से पढ़ेंगे। इसके अलावा आपकी जो क्लास 4 की माशरती इल्म की किताब है सोशल स्टडीज़ की, उसमें भी आपने सकाफत का चैप्टर डिटेल से पढ़ा होगा। आपको वहाँ से भी इसके बारे में कुछ मालूमात होंगी और यहाँ पर भी हम इसको डिटेल से पढ़ेंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट पेज नंबर 68 की तरफ। गेटिंग स्टार्टेड, शुरू करते हैं। वी आर पाकिस्तानीज, हम पाकिस्तानी हैं। एंड वी लव, और हम मोहब्बत करते हैं, आवर कंट्री, अपने मुल्क से, कि हम पाकिस्तानी हैं और हम अपने मुल्क से मोहब्बत करते हैं। लुक एट द गिवन पॉलिटिकल मैप, पॉलिटिकल मैप सियासी नक्शा, कि दिए हुए सियासी नक्शे की तरफ देखिए ऑफ पाकिस्तान, जो कि पाकिस्तान का सियासी नक्शा है। एंड कलर, और रंग भरें, द पार्ट, उस हिस्से में, विच यू बिलोंग टू, जिससे आपका ताल्लुक है। आपको नीचे पाकिस्तान का पॉलिटिकल मैप दिया गया है, हमने उस पार्ट को कलर करना है जिससे हमारा ताल्लुक है, यानी जहां पर हम रहते हैं। नीचे आप देख सकते हैं ये है पॉलिटिकल मैप ऑफ पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान का सियासी नक्शा। पहले हम काउंट करते हैं कि इसमें कितने पार्ट्स हैं। 1 2 3 4 5। अब हम इसको लेबल करते हैं कि इन पार्ट्स के क्या नेम्स हैं। ये पार्ट जो है हमारे पास, ये है बलूचिस्तान। ये पार्ट है हमारे पास सिंध। ये पार्ट है हमारे पास पंजाब। ये पार्ट है हमारे पास KPK, यानी खैबर पख्तूनख्वा। और ये पार्ट है हमारे पास, इसमें जो ऊपर वाला पार्ट है ये है गिलगित बल्तिस्तान। और ये जो पार्ट है ये है AJ&K, यानी आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर। इसके अलावा एक दूसरी इम्पॉर्टेंट बात जो मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान का जो मैप है इसकी आउटलाइन हुई भी है। यदि अगर आप देख सकते हैं तो ये पाकिस्तान का बॉर्डर है, उसकी सरहदें हैं, लेकिन यहाँ का जो पार्ट है ये मिसिंग है। ये मिसिंग क्यों है? क्योंकि यहाँ पर है मकबूजा कश्मीर जो कि भारत के कब्जे में है और ये एक मुतनाज़ इलाका है, यानी इसकी सरहदों का तयन नहीं किया गया कि आया ये पाकिस्तान के साथ है या भारत के साथ। यहाँ पर है लाइन ऑफ कंट्रोल।
اور یہاں پر دونوں ممالک کی افواج بیٹھی ہوئی ہوتی ہے کیونکہ یہ متنازع علاقہ ہے یعنی ڈسپیوٹڈ ایریا ہے۔ تو یہاں پر ہم نے پاکستان کے میپ کو لیبل کیا ہے۔ پاکستان کے ٹوٹل 4 پروونسز ہیں جو کہ ہے بلوچستان، سندھ، پنجاب، KPK یعنی خیبر پختونخوا۔ یہ جو پورشن ہے گلگت بلتستان اور آزاد جموں اینڈ کشمیر، یہ پاکستان کے وہ علاقے ہیں جن کی اپنی حکومت ہے، یعنی پاکستان کے آئین کے تحت یہ اپنی حکومت خود چلاتے ہیں۔ گلگت بلتستان کو آئین کے اعتبار سے ابھی تک صوبے کی حیثیت نہیں دی گئی، بلکہ آئین کے لحاظ سے ابھی بھی پاکستان کے 4 ہی صوبے ہیں۔ تو یہاں پر ہم نے اس کو لیبل کیا۔ اب جو ایکٹیویٹی ہمیں دی گئی ہے ہم اس کو سالو کرتے ہیں کہ ہم نے اس پارٹ کو کلر کرنا ہے جہاں پہ ہم رہتے ہیں، جہاں سے ہمارا تعلق ہے۔ میرا تعلق پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا سے ہے، تو میں اس پورشن کو کلر کرتی ہوں۔ آپ کا تعلق پاکستان کے جس بھی حصے سے ہے، جس بھی صوبے سے ہے، آپ اس کو اسی طرح کلر کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ کی ایکٹیویٹی سالو ہو جائے گی۔ اب چلتے ہیں نیچے۔ لیٹس ٹاک، آئیے بات کریں۔ کنڈکٹ یعنی ترتیب دیں، گروپ ڈسکشن ایک گروپ میں ڈسکشن یعنی بحث، اباؤٹ دا کلچرل اسپیکٹس ثقافتی پہلو۔ فوڈ جیسے کہ کھانا، لینگویج جیسے کہ زبان، ڈریسز یعنی لباس، فیسٹیولز یعنی تہوار ایٹسٹرا وغیرہ، آف ڈفرینٹ ایریاز مختلف علاقے، آف پاکستان کے، اینڈ شیئر اٹ ود دا کلاس اور اس کو کلاس کے ساتھ بانٹیے۔ یہ ایکٹیویٹی دی گئی ہے کہ کلاس روم میں گروپ ڈسکشن رکھیے اور بات کریں پاکستان کے مختلف کلچرل اسپیکٹس یعنی ثقافتی پہلو پر، کہ پاکستان میں جو مختلف ثقافتیں آباد ہیں ان کا کھانا کیسا ہے، ان کی زبان کیا ہے، ان کے ڈریسز یعنی ان کے لباس کیسے ہیں، اور وہ کون کون سے تہوار یعنی فیسٹیولز مناتے ہیں۔ ان چاروں پوائنٹس کے بارے میں ہم اس لیسن میں ڈیٹیل سے پڑھیں گے، وہاں پر بھی ہم سیکھیں گے، اور اگر بچوں کو پہلے سے پتہ ہے تو ان سے ان کے بارے میں بھی پوچھیے۔ جیسے کہ میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے کہ آپ کی سوشل اسٹڈیز یعنی معاشرتی علوم کی کتاب میں آپ نے کلچر یعنی ثقافت کے نام سے ایک لیسن پڑھا ہے، جس میں آپ نے پاکستان میں بسنے والے مختلف ثقافتوں کے بارے میں پڑھا ہے، تو وہاں سے بھی آپ کافی کچھ سیکھ سکتے ہیں، اور اس لیسن میں بھی ہم اس کے بارے میں ڈیٹیل سے پڑھیں گے۔ تو اب لیسن کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ لیسن کا نیم ہے ہمارے پاس کلرز آف پاکستان یعنی پاکستان کے رنگ۔ پری ریڈنگ کوسچنز ایسے کوسچنز ہوتے ہیں جن کے آنسر ہمیں لیسن کی ریڈنگ سے پہلے دینے ہوتے ہیں۔ ان کو ریڈ کرتے ہیں۔ ہمارے پاس 2 کوسچنز دیے گئے ہیں۔ لک ایٹ دا گیون پکچرز، دی ہوئی تصاویر کی طرف دیکھیے، اینڈ ٹاک اباؤٹ دا ٹائٹل، اور عنوان کے بارے میں بحث کریں۔ پکچر ہمارے پاس دی گئی ہے ایک یہ، جس میں ہم نے دیکھا کہ یہاں پر مختلف ثقافتی لباسوں کو دکھایا گیا ہے، اور اس کے علاوہ ہم نے اس پکچر کو دیکھا جو کہ پاکستان کا پولیٹیکل میپ، ہم نے اس کو لیبل کیا اور پھر اس پارٹ کو کلر کیا جہاں سے ہمارا تعلق ہے۔ کوسچن نمبر 2، واٹ از دا نیشنل ڈریس آف پاکستان؟ پاکستان کا قومی لباس کیا ہے؟ تو آنسر ہے اس کا نیشنل ڈریس آف پاکستان از شلوار قمیض۔ نیشنل ڈریس آف پاکستان از شلوار قمیض، کہ پاکستان کا قومی لباس شلوار قمیض ہے۔ اب لیسن کو ریڈ کرنا سٹارٹ کرتے ہیں۔ پاکستان از اے کنٹری، پاکستان ایک ملک ہے، with a rich cultural heritage، ایک شاندار ثقافتی ورثہ رکھنے والا، کہ پاکستان ایک شاندار ثقافتی ورثہ رکھنے والا ملک ہے، یعنی یہاں کی جو کلچر ہے وہ بہت رچ ہے۔ اٹ کمپرائزز، یہ مشتمل ہے، آف ڈفرینٹ کلچرل گروپس، مختلف ثقافتی گروہ، کہ یہ مختلف ثقافتی گروہ پر مشتمل ہے۔
लाइक जैसे कि पंजाबीज, सिंधीज, बलोचीज, पश्तून्स, कश्मीरीज एंड गिलगित बल्तिस्तानीज। पंजाबीज वो जिनका ताल्लुक पंजाब से है, सिंधीज वो जिनका ताल्लुक सिंध से है, बलोचीज जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान से है, पख्तून्स जिनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है, कश्मीरीज जिनका ताल्लुक कश्मीर से है और गिलगित बल्तिस्तानीज जिनका ताल्लुक गिलगित बल्तिस्तान से है। तो यहाँ तक हमने पढ़ा कि पाकिस्तान एक शानदार सकाफ़ती विरसा रखने वाला मुल्क है। इसमें मुख्तलिफ सकाफ़ती ग्रोह आबाद हैं या ये मुख्तलिफ सकाफ़ती ग्रोहों पर मुश्तमिल है, जैसे कि पंजाबी, सिंधी, बलोची, पश्तून, कश्मीरी और गिलगित बल्तिस्तानी। These कल्चरल ग्रुप्स, ये सकाफ़ती ग्रोह रिफ्लेक्ट, अक्कासी करते हैं, अरेंज एक सिलसिला ऑफ अमेजिंग, हैरान कुन ट्रेडिशंस, रिवायात, ड्रेसेस, लिबास, फूड, खाना एंड लैंग्वेजेस और ज़ुबान। कि ये जो सकाफ़ती ग्रोह हैं ये हैरान कुन रिवायात, लिबास, खुराक और ज़ुबानों की अक्कासी करते हैं। यहाँ पर पाकिस्तान के मुख्तलिफ कल्चरल ग्रुप्स के बारे में बताया गया है कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ पर मुख्तलिफ लोग आबाद हैं जिनका ताल्लुक़ मुख्तलिफ सकाफ़तों से है, यानी ये एक जैसे लोग नहीं हैं, इनका रहन सहन एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ है। फिर भी ये इकट्ठे रहते हैं क्योंकि उनमें कुछ बातें मुश्तरक हैं, जैसे कि ये सब मुसलमान हैं और सब ने दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर बरसगीर के अंग्रेज़ों और हिंदुओं से अपने लिए अलग वतन हासिल किया था। तो हम इस लेसन में पढ़ेंगे कि पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ सकाफ़ती ग्रोह हैं, जो कल्चरल ग्रुप्स हैं, उनकी करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, उनकी खुसूसियात क्या हैं। तो यहाँ पर हमने एज अ होल पाकिस्तान की कल्चरल ग्रुप्स के बारे में पढ़ा। अब नेक्स्ट पेज से हम वन बाय वन इन कल्चरल ग्रुप्स के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। चलते हैं पेज नंबर 69 की तरफ। पीपल, लोग, फ्रॉम डिफरेंट कल्चरल ग्रुप्स, मुख्तलिफ सकाफ़ती ग्रोहों से। स्पीक, वो बोलते हैं। अ वैरायटी ऑफ लैंग्वेजेस, मुख्तलिफ ज़ुबानें। कि मुख्तलिफ सकाफ़ती ग्रोहों के लोग मुख्तलिफ ज़ुबानें बोलते हैं। इन पंजाब, अब यहाँ से बताया गया है पंजाब के बारे में। इन पंजाब पीपल स्पीक, लोग बोलते हैं पंजाबी एंड सराइकी। कि पंजाब के लोग पंजाबी और सराइकी बोलते हैं। सिंधी एंड बलूची आर कॉमन लैंग्वेजेस ऑफ सिंध एंड बलूचिस्तान। और सिंधी और बलूची सिंध और बलूचिस्तान की आम बोली जाने वाली ज़ुबानें हैं। इन खैबर पख्तूनख्वा में पीपल स्पीक, लोग बोलते हैं पश्तो, हिंदको, कोहावर एंड सराइकी। और खैबर पख्तूनख्वा में लोग पश्तो, हिंदको, कोहावर और सराइकी बोलते हैं। इन गिलगित बल्तिस्तान में शीना, बल्ती एंड बरोशकी आर रीजनल लैंग्वेजेस। और गिलगित बल्तिस्तान में शीना, बल्ती और बरोशकी वहाँ की मुकामी ज़ुबानें हैं। कश्मीरी इज स्पोकन इन कश्मीर, और कश्मीर में कश्मीरी बोली जाती है। यहाँ पर लैंग्वेजेस के बारे में बताया गया है, यानी ज़ुबान। आपको हर रीजन और हर कल्चर के बारे में बताया गया है कि वहाँ पर कौन कौन सी ज़ुबानें बोली जाती हैं। पंजाब में पंजाबी और सराइकी बोली जाती है। सिंध में सिंधी, बलूचिस्तान में बलोची, खैबर पख्तूनख्वा में पश्तो, हिंदको, कोहावर और सराइकी बोली जाती है। गिलगित बल्तिस्तान में शीना, बल्ती और बरोशकी बोली जाती है और कश्मीर में कश्मीरी बोली जाती है। तो ये है आपका लैंग्वेजेस का पैराग्राफ। इसको आपने याद रखना है कि कौन सी ज़ुबान किस इलाके में बोली जाती है। इन पाकिस्तान में पीपल वेयर, लोग पहनते हैं। अ वाइड रेंज ऑफ क्लोथ्स, मुख्तलिफ तरह के लिबास। डिपेंडिंग, जिसका इन्हिसार होता है, ये जो मुनसर करता है, ऑन द क्लाइमेट, वहाँ के मौसम, एंड ट्रेडिशंस, और वहाँ की रिवायात, ऑफ द प्लेस, उस जगह की, दे बिलोंग टू, जिससे उनका ताल्लुक़ होता है। अब यहाँ पर मुख्तलिफ कल्चरल ग्रुप्स के लिबास यानी उनके ड्रेसेस के बारे में जिक्र किया गया है कि पाकिस्तान के लोग मुख्तलिफ किस्म का लिबास पहनते हैं जो इस इलाके की मौसम, क्लाइमेट यानी आबो हवा और रिवायात पर मुनसर करता है। लोकल फेस्टिवल्स, मुकामी त्यौहार, आर यूनिक, मुनफरिद,
टू ईच कल्चरल ग्रुप, कि हर सकाफती ग्रोह की इलाकाई तकरीबात भी मुनफरिद हैं, यानी एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। तो सबसे पहले हमने लैंग्वेजेस के बारे में पढ़ा, फिर हमने ड्रेस के बारे में पढ़ा, और यहाँ पर हमने फेस्टिवल्स के बारे में पढ़ा। साथ ही हमारे पास वाइल रीडिंग का एक क्वेश्चन दिया गया है, इसको रीड करते हैं। वाइल रीडिंग क्वेश्चंस ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनके आंसर हमें लेसन की रीडिंग के दौरान देने होते हैं। नेम सम मेजर कल्चरल ग्रुप्स ऑफ पाकिस्तान, कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ सकाफती ग्रोहों के नाम लिखें। इसका आंसर हम लास्ट पेज पर रीड कर चुके हैं। दैट पंजाबीज, सिंधीज, बलोचीज, पश्तून्स, कश्मीरीज, गिलगित बल्तिस्तानीज आर मेजर कल्चरल ग्रुप्स ऑफ पाकिस्तान। ये पाकिस्तान के मुख्तलिफ अहम सकाफती ग्रोह हैं। यहाँ पर इनका जिक्र किया गया है, ये है 1 2 3 4 5 6 पंजाबीज, सिंधीज, बलोचीज, पश्तून्स, कश्मीरीज एंड गिलगित बल्तिस्तानीज। इसका आंसर आप इस तरह से लिख सकते हैं, दैट मेजर कल्चरल ग्रुप्स ऑफ पाकिस्तान आर पंजाबीज, सिंधीज, बलोचीज, पश्तून्स, कश्मीरीज एंड गिलगित बल्तिस्तानीज। वापस चलते हैं लेसन की तरफ। यहाँ पर हमारा वाइल रीडिंग का क्वेश्चन एंड होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ। अब नेक्स्ट पैराग्राफ से स्पेसिफिकली बात की जा रही है कल्चर ऑफ पंजाब के बारे में। द कल्चर ऑफ पंजाब, पंजाब का सकाफत, इज कंसिडर्ड, ये माना जाता है, वन ऑफ द ओल्डेस्ट यानी कदीम, एंड रिचेस्ट कल्चर, और शानदार सकाफत, इन द वर्ल्ड, दुनिया में, कि पंजाब की सकाफत दुनिया की कदीम तरीन और शानदार सकाफतों में से एक है। पंजाब हैज़ ऑलवेज बिन द लैंड ऑफ पीस, कि पंजाब को हमेशा अमन की सरजमीन कहा जाता है। लव, मोहब्बत, एंड ग्रेट कल्चर एंड आर्टिस्टिक वैल्यूज, और अजीम सकाफत, आर्टिस्टिक वैल्यूज यानी फ़नी इक़दार, कि पंजाब की सरजमीन को हमेशा से अमन, मोहब्बत, अजीम सकाफती और फ़नी इक़दार की ज़मीन समझा जाता है। पंजाबी मैन, पंजाब के जो मर्द हैं, वियर, वो पहनते हैं कुर्ता, तहमत एंड तुरबन, कि पंजाब के मर्द कुर्ता, तहमत और तुरबन पहनते हैं। तुरबन कहते हैं पगड़ी को। शलवार कमीज और कुर्ता आर पंजाबी वुमेन्स ट्रेडिशनल ड्रेस, और वहाँ की ख़वातीन का रवायती लिबास बताया गया है कि वो शलवार कमीज़ या कुर्ता है। अ सीजनल फेस्टिवल, एक मौसमी तकरीब या मौसमी त्यौहार, नेम, जिसका नाम है जश्न बहारा, जश्न बहारा, और द स्प्रिंग फेस्टिवल या बहार का त्यौहार, इज सेलिब्रेटेड, ये मनाया जाता है, इन पंजाब इन द मिड ऑफ फेब्रुअरी, जो कि पंजाब में मनाया जाता है फेब्रुअरी के दरमियान में, मिड, दरमियान, कि मौसमी तकरीबात, जिसको जश्न बहारा या बहार का त्यौहार कहा जाता है, ये फरवरी के दरमियान में मनाया जाता है पंजाब में। तो इस पैराग्राफ में हमने पंजाब के बारे में पढ़ा। ये पंजाब की सकाफत दुनिया की कदीम तरीन और शानदार सकाफतों में से एक सकाफत है। पंजाब को हमेशा से अमन, मोहब्बत, अजीम सकाफती और फ़नी इक़दार की सरजमीन समझा जाता है। पंजाबी मर्द कुर्ता, तहमत और पगड़ी पहनते हैं, जबकि यहाँ की ख़वातीन शलवार कमीज़ या कुर्ता पहनती हैं। इसके अलावा सीजनल फेस्टिवल के बारे में बताया गया, जो कि है जश्न बहारा, जो कि फरवरी के दरमियान में मनाया जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये पिक्चर है जश्न बहारा। ये इसी तरह फूलों का यानी बहार का त्यौहार है। यहाँ पर आपको पंजाबी मर्द और पंजाबी खातून दिखाए गए हैं, और यहाँ पर आप इनकी ड्रेसेस को देख सकते हैं। इन्होंने पगड़ी पहनी हुई है और कुर्ता पहना हुआ है, जबकि इन्होंने शलवार कमीज और दुपट्टा ओढ़ा हुआ है। तो यहाँ पर हमने पढ़ा पंजाब के बारे में। अब चलते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ। अब नेक्स्ट पैराग्राफ से हम पढ़ेंगे कल्चर ऑफ सिंध के बारे में। द कल्चर ऑफ सिंध, सिंध की सकाफत, इवोल्ड यानी इर्तिका, फ्रॉम द इंडस वैली सिविलाइजेशन, कि सिंध की सकाफत की इर्तिका वादी सिंध की तहजीब से हुई है। इंडस वैली सिविलाइजेशन यानी वादी सिंध की तहजीब। सिंधी कल्चर इज डोमिनेटेड, सिंधी कल्चर जो है इस पर गलबा है, बाय ग्रेट सूफीज, अजीम सूफिया,
मिस्टिक्स यानी अवलिया, एंड मार्टर्स और शुहदा। कि सिंध की सकाफत पर अजीम सूफिया, अवलिया और शुहदा का गलबा है, यानी उनका असर यहाँ पर ज़्यादा दिखता है। द सिंधी कैप एंड अजरक आर पार्ट ऑफ मेंस ड्रेस, कि यहाँ के मर्दों के लिबास में सिंधी टोपी और अजरक शामिल है। अजरक आप देख सकते हैं, इन्होंने जो चादर ओढ़ी हुई है ये अजरक है, और इनके सर पर जो टोपी है ये सिंधी टोपी है, सिंधी कैप, और ये है अजरक। वुमेन वेयर कमीज और कुर्ता शलवार, और यहाँ की ख़वातीन कमीज शलवार या कुर्ता शलवार पहनती हैं। पीपल ऑफ सिंध, सिंध के लोग सेलिब्रेट ये मनाते हैं द सिंध फेस्टिवल, जश्न सिंध, जश्न लाड़काना एंड मैनी अदर लोकल फेस्टिवल्स, और कई सारे दूसरे मुकामी त्यौहार। कि सिंध के लोग जश्न सिंध, जश्न लाड़काना और कई सारे दूसरे मकामी त्यौहार मनाते हैं। तो यहाँ पर हमने पढ़ा कल्चर ऑफ सिंध के बारे में, कि सिंध की जो सकाफत है इसकी इर्तिका वादी सिंध की तहजीब से हुई है। सिंधी सकाफत पर सूफिया, अवलिया और शुहदा का बहुत बड़ा असर है, यानी उनका गलबा नजर आता है। सूफीज यानी सूफिया, मिस्टिक्स यानी अवलिया, मार्टर्स यानी शुहदा। सिंधी टोपी और अजरक मर्दों का लिबास है, जबकि ख़वातीन शलवार कमीज या शलवार कुर्ते का इस्तेमाल करती हैं। इसके अलावा हमने यहाँ के फेस्टिवल्स के बारे में पढ़ा कि सिंध के लोग सिंध फेस्टिवल, जश्न लाड़काना और कई सारे दूसरे मकामी त्यौहार मनाते हैं। तो हमने पढ़ा पंजाब और सिंध के बारे में। टीचिंग पॉइंट को रीड करते हैं। मॉडल द टेक्स्ट बाय रीडिंग विद करेक्ट प्रोनाउंसिएशन एंड इंटोनेशन, कि बच्चों को ये सबक सही तलफ़्फ़ुज़ और आवाज़ के उतार चढ़ाव के साथ पढ़ाएं। टेल देम दैट पाकिस्तान इज़ अवर होमलैंड, बच्चों को बताइए कि पाकिस्तान हमारी सरजमीन है। वी शुड लव, हमें मोहब्बत करनी चाहिए। इट्स वेरीड कल्चर्स एंड माइनॉरिटीज़, यहाँ पर जो मुख्तलिफ सकाफ़तें हैं उनकी और जो अक़लियतें हैं उनकी, कि पाकिस्तान हमारी सरजमीन है, यहाँ पर मुख्तलिफ सकाफ़तें आबाद हैं, तो हमें उन सब की इज़्ज़त करनी चाहिए, उन सब से मोहब्बत करनी चाहिए। और वो लोग जो कि अक़लियतें हैं यानी माइनॉरिटीज़ में हैं, उनकी भी हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए। उनका अपना कल्चर है, जैसे आज़ादी हमें है कि हम अपने कल्चर को फॉलो करें, बिल्कुल उसी तरह आज़ादी हमें उनको भी देनी चाहिए। तो यहाँ पर हमारा ये पैराग्राफ एंड होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज नंबर 70 की तरफ। अब इस पैराग्राफ से हम पढ़ेंगे कल्चर ऑफ बलूचिस्तान के बारे में। ये हमारे पास थर्ड पैराग्राफ है। सबसे पहले हमने पढ़ा पंजाब के बारे में, फिर सिंध के बारे में और अब बलूचिस्तान के बारे में। द कल्चर ऑफ बलूचिस्तान, बलूचिस्तान की सकाफत इज़ फुल, भरी हुई है, ऑफ ट्रेडिशंस, रिवायात से, आर्ट्स, फ़नून से, एंड क्राफ्ट्स और दस्तकारियों से। कि बलूचिस्तान की सकाफत रिवायात, फ़नून और दस्तकारियों से भरपूर है। बलूचिस्तान इज़ ऑल्सो नोन फॉर इट्स ट्राइब्स, बलूचिस्तान को जाना जाता है उनके कबीलों, एंड फेस्टिवल्स और उनके त्यौहारों की वजह से। कि बलूचिस्तान को उनके कबाइल और तकरीबात के लिए जाना जाता है। पोइट्री यानी शायरी, एंड स्टोरी टेलिंग और कहानी सुनाना आर वेरी पॉपुलर, ये बहुत मशहूर है। अमंग, दरमियान, द बलोच, बलोचियों में, कि बलोचियों में शायरी और कहानी सुनाने की ये जो फ़नून है ये बहुत मशहूर है। बलोचीज़ वियर, बलूचिस्तान के लोग पहनते हैं वेरियस स्टाइल्स ऑफ कमीज़, मुख्तलिफ तरह की कमीज़ें, शलवार, टर्बन, खुल्ला जिसको पगड़ी भी कहा जाता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, एंड हेड स्कार्फ्स यानी स्कार्फ कहते हैं रुमाल को। पाशक इज़ ए ट्रेडिशनल बलूची ड्रेस, और पाशक रिवायती बलूची लिबास है। इन बलूचिस्तान में द सिब्बी फेस्टिवल जिसको सिब्बी मेला भी कहा जाता है, अट्रैक्ट्स, ये खींचता है यानी मुतवज्जो करता है, पीपल, लोगों को, फ्रॉम ऑल ओवर द कंट्री, पूरे मुल्क से। कि बलूचिस्तान में सिब्बी मेला एक मशहूर मेला है जो कि पूरे मुल्क के लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जो करता है। तो यहाँ पर हमने पढ़ा बलूचिस्तान के बारे में कि बलूचिस्तान की सकाफत रिवायात, फ़नून और दस्तकारियों से भरपूर है।
بلوچستان اپنے قبائل اور اپنے تقریبات کے لیے مشہور ہے۔ بلوچستان کے لوگوں میں شاعری اور کہانی سنانے کی جو فنون ہے یہ بہت زیادہ مشہور ہے۔ بلوچستان کے لوگ مختلف انداز کی شلوار قمیص، پگڑی جس کو کلا کہا جاتا ہے، اور سر پر رومال پہنتے ہیں۔ پاشک روایتی بلوچی لباس ہے۔ بلوچستان میں سبی میلہ ملک بھر سے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ تو یہاں پر ہم نے پڑھا بلوچستان کے بارے میں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہے سبی میلہ یا سبی فیسٹیول۔ اس کے علاوہ یہاں پر آپ ان کی ٹریڈیشنل ڈریسز کو دیکھ سکتے ہیں۔ اب چلتے ہیں نیکسٹ پیراگراف کی طرف۔ اب اس پیراگراف میں ہم کلچر آف خیبر پختونخوا کے بارے میں پڑھیں گے۔ یہ ہے ہمارے پاس 4th پیراگراف۔ ہاسپٹیلٹی، مہمان نوازی، ہارڈ ورک، محنت، اینڈ بریوری اور بہادری آر ڈسٹنکٹیو، نمایاں، فیچرز، خصوصیات آف پختون کلچر، پختون کلچر کی، کہ مہمان نوازی، محنت اور بہادری پختون ثقافت کے نمایاں پہلو ہیں۔ پختونس فالو پختون ولی، پختونس جو ہیں تو یہ پختون ولی کو فالو کرتے ہیں، یعنی اس پر عمل کرتے ہیں۔ دیٹ از جو کہ ہے، اب پختون ولی کیا ہے؟ اے ٹریڈیشنل لائف سٹائل، ایک روایتی طرز زندگی۔ پختون کلچر از فیمس، پختون ثقافت مشہور ہے، فار اٹس ٹرائبل لائف سٹائل، اپنے قبائلی طرز زندگی کے لیے۔ پختون مین، پختون مرد جو ہیں، یوزولی عام طور پر ویئر پہنتے ہیں شلوار قمیص، ویسٹ کوٹ اینڈ شال، اور شال، ود اے ٹربن، پگڑی کے ساتھ، اور پکول ہیٹ یا پھر پکول ٹوپی کے ساتھ۔ وومن ویئر، خواتین پہنتی ہیں، امبرائڈرڈ فراکس، کڑائی والے کپڑے، وتھ پجامہ، پجامے کے ساتھ، اینڈ دوپٹہ، اور دوپٹے کے ساتھ۔ پولو فیسٹیول از سیلیبریٹڈ، پولو تہوار منایا جاتا ہے، ایوری ایئر، ہر سال، ان شندور خیبر پختونخوا، شندور خیبر پختونخوا میں، کہ پولو فیسٹیول ہر سال شندور خیبر پختونخوا میں منایا جاتا ہے۔ اس کو پولو شندور فیسٹیول بھی کہا جاتا ہے۔ تو یہاں پر ہم نے پڑھا خیبر پختونخوا کے بارے میں کہ مہمان نوازی، محنت اور بہادری پختون ثقافت کے نمایاں پہلو ہیں۔ پختون پختون ولی پر عمل کرتے ہیں جو کہ ایک روایتی طرز زندگی ہے۔ پختون ثقافت اپنے قبائلی طرز زندگی کے لیے مشہور ہے۔ یہاں کے مرد عموماً شلوار قمیص، واسکٹ اور پگڑی یا پکول ٹوپی کا استعمال کرتے ہیں چادر کے ساتھ، یعنی شال کے ساتھ، جبکہ یہاں کی خواتین کڑھائی والے فراک، پجامہ اور دوپٹے کا استعمال کرتی ہیں۔ پولو کا جشن ہر سال شندور خیبر پختونخوا میں منایا جاتا ہے۔ یہاں پر آپ کو جو پکچرز دی گئی ہیں ان میں آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہے پولو فیسٹیول۔ پولو جو ہے یہ گیم ہے جہاں پر آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ گھڑ سواری کرتے وقت اس بال کو ہٹ کر رہے ہیں، یہ ہے پولو گیم جس کو پولو فیسٹیول کہا جاتا ہے۔ یہ ہے باب خیبر، یہ جو ہے، اور یہاں پر ان کے ٹریڈیشنل ڈریسز آپ کو دکھائے گئے ہیں۔ تو یہاں پر ہم نے پڑھا خیبر پختونخوا کے بارے میں۔ اب چلتے ہیں نیکسٹ پیراگراف کی طرف۔ یہ ہوگا ہمارے پاس 5th پیراگراف، جس میں ہم پڑھیں گے کشمیری کلچر یعنی کشمیری ثقافت کے بارے میں۔ کشمیری کلچر از ریفلیکٹڈ، کشمیری ثقافت عکاسی کرتی ہے، ان ڈفرینٹ ٹریڈیشنز، مختلف روایتوں میں، ریلیٹنگ ٹو فوڈ یعنی کھانا، کلوتھنگ یعنی لباس، اینڈ فیسٹیولز اور تہوار، کہ کشمیری ثقافت خوراک، لباس اور تقریبات سے متعلق مختلف روایات کا اظہار کرتی ہے، یعنی یہ ڈفرینٹ کلچرز کا مکسچر ہے۔ واپس چلتے ہیں لاسٹ پیج پر۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کو یہ ایک جگہ کی پکچر دی گئی ہے، اس کے علاوہ یہاں کے کلچرل ڈریسز دکھائے گئے ہیں۔ واپس چلتے ہیں نیکسٹ پیج پر اور ریڈنگ کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ فیرن، فیرن از اے پرومیننٹ، یہ ایک مقبول یا نمایاں ٹریڈیشنل ڈریس، روایتی لباس آف کشمیری مین اینڈ وومن، کہ فیرن جو ہے تو یہ کشمیری مرد اور خواتین کا ایک مشہور روایتی لباس ہے۔ وومن ویئر، خواتین پہنتی ہیں ٹریڈیشنل ہینڈ امبرائڈرڈ کلوتھس،
ہاتھ سے کی ہوئی کڑھائی والے کپڑے. پیر چناسی از سیلیبریٹڈ ایوری ایئر ان کشمیر. اور پیر چناسی ہر سال کشمیر میں منایا جاتا ہے. تو یہاں تک ہم نے پڑھا کشمیر کے بارے میں کہ کشمیری ثقافت خوراک، لباس اور تقریبات سے متعلق مختلف روایات کا اظہار کرتی ہے. یعنی یہ مکسچر ہے مختلف روایات کا. فیرن کشمیری مرد اور خواتین کا مقبول روایتی لباس ہے. یہاں کی خواتین ہاتھوں کی کڑھائی والے کپڑے پہنتی ہیں. پیر چناسی ہر سال کشمیر میں منایا جاتا ہے. اب چلتے ہیں نیکسٹ پیراگراف کی طرف. یہ ہے ہمارے پاس 6th پیراگراف. شیناز اینڈ بلتی کلچر ایگزسٹ ان گلگت بلتستان. اب یہاں پر ہم پڑھیں گے گلگت بلتستان کے بارے میں کہ شینا اور بلتی کی ثقافت گلگت بلتستان میں موجود ہے. دا پیپل آف بلتستان، یہاں کے لوگ، آر ویری جالی، بہت زیادہ خوش مزاج، اینڈ ہاسپٹیبل اور مہمان نواز ہیں. مین یوزولی ویئر اے وولن کیپ. مرد عام طور پر یہاں پر وولن یعنی اونی ٹوپی پہنتے ہیں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہے وہ وولن کیپ. شلوار قمیص اینڈ وولن روب، یہ ایک لمبا سا کوٹ ہوتا ہے ود لانگ اینڈ شارٹ سلیوز، جس کی آستینیں کبھی چھوٹی ہوتی ہیں اور کبھی لمبی ہوتی ہیں. وومن ویئر، خواتین پہنتی ہیں ٹریڈیشنل لغاری کیپ. یہاں کی جو خواتین ہیں وہ ایک خاص قسم کی ٹوپی پہنتی ہیں. اینڈ کلرفل فراکس، اور کلرفل فراکس پہنتی ہیں یعنی رنگین. دا نوروز فیسٹیول، جشن نوروز، از سیلیبریٹڈ، منایا جاتا ہے ایوری ایئر ان گلگت بلتستان، ہر سال گلگت بلتستان میں. یہاں پر بات کی گئی ہے جشن نوروز کی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہے نوروز فیسٹیول اور یہاں پر ان کے ٹریڈیشنل ڈریسز دکھائے گئے ہیں. یہ جو وولن کیپ ہے اس کو پکول بھی کہا جاتا ہے. ہم نے خیبر پختونخوا کے ٹاپک میں اس کو پڑھا کہ وہاں کے جو مرد ہیں وہ بھی اسی طرح کی وولن کیپ جس کو پکول کہا جاتا ہے وہ پہنتے ہیں. تو یہاں پر ہم نے پڑھا گلگت بلتستان کے بارے میں کہ شینا اور بلتی ثقافت گلگت بلتستان میں پائی جاتی ہے. بلتستان کے لوگ بہت خوش مزاج اور مہمان نواز ہیں. مرد عموماً اونی ٹوپی جس کو پکول کہا جاتا ہے، قمیص اور لمبے یا چھوٹے آستینوں والے قبا پہنتے ہیں. یہ ایک طرح کا لانگ کوٹ ہوتا ہے. خواتین روایتی عراقی ٹوپی اور رنگین فراکس پہنتی ہیں. جشن نوروز ہر سال گلگت بلتستان میں منایا جاتا ہے. اب چلتے ہیں نیکسٹ پیراگراف کی طرف. اب یہ جو پیراگراف ہے یہ جنرل پیراگراف ہے. اس میں ہم ایز اے ہول پاکستان کے بارے میں پڑھیں گے، یعنی کسی خاص ثقافتی گروہ کے بارے میں نہیں بلکہ پورے ملک کے بارے میں پڑھیں گے. اسلامک ویلیوز، اسلامی اقدار اینڈ ٹیچنگز اور تعلیمات آر کامن، یہ عام ہیں ان آل کلچرز آف پاکستان، پاکستان کے تمام ثقافتوں میں. کہ اسلامی اقدار اور تعلیمات پاکستان کی تمام ثقافتوں میں مشترک ہیں، عام پائی جاتی ہیں. a number of religious، کئی سارے مذہبی اینڈ ریجنل اور مقامی فیسٹیولز، تہوار آر سیلیبریٹڈ، یہ منائے جاتے ہیں ہیئر، یہاں پر. پاکستان کی بات کی جا رہی ہے کہ یہاں پر کئی سارے ریلیجیس یعنی مذہبی تہوار منائے جاتے ہیں اور ریجنل فیسٹیولز یعنی مقامی تہوار منائے جاتے ہیں. ریجنل فیسٹیولز کو ہم آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں کہ ہر پروونس، ہر کلچر کی اپنی کچھ ریجنل فیسٹیولز ہیں، جیسے کہ جشن نوروز، پولو فیسٹیول، پیر چناسی وغیرہ. عید الفطر اینڈ عید الاضحیٰ آر دا ٹو میجر ریلیجیس فیسٹیولز آف پاکستان. اب یہاں پر دو مذہبی تہواروں کے بارے میں بتایا گیا ہے جو کہ ہے عید الفطر اور عید الاضحیٰ. یہ پورے پاکستان میں منائی جاتی ہیں. however، البتہ لیٹس ناٹ فارگیٹ، ہمیں بھولنا نہیں چاہیے دا مائنورٹیز، اقلیتوں کو، اینڈ ادر کمیونٹیز، اور دوسری کمیونٹیز یعنی دوسری برادریوں کو، دیٹ سیلیبریٹ، جو کہ مناتے ہیں دیئر جوائفل ایونٹس، اپنے خوشی کے مواقع، ان دا کنٹری، اس ملک میں. اب یہاں پر بات کی گئی ہے مائنورٹیز کی کہ وہ بھی اپنے تہوار جو ہیں، جو خوشی کے مواقع ہیں وہ مناتے ہیں. دا کرسچن کمیونٹی، جو عیسائیت کی برادری ہے، سیلیبریٹ کرسمس، وہ مناتے ہیں کرسمس، ایسٹر اینڈ ادر ریلیجیس فیسٹیولز، اور دوسرے مذہبی تہوار. کرسمس اور ایسٹر ہے یہ کرسچینٹی کے مذہبی تہوار ہیں، ان کے ریلیجیس فیسٹیولز ہیں. دا ادر مائنورٹیز، اور دوسری اقلیتیں لائک ہندوز، جیسے کہ ہندو، سکھ
اینڈ پارسیز اور پارسی آلسو سیلیبریٹ یہ بھی مناتے ہیں دیئر ریلیجیس ڈیز اپنے مذہبی دن ود زیل اینڈ انتھوزیازم جوش و خروش کے ساتھ. دا کلرز آف پاکستان پاکستان کے رنگ آر آف گریٹ اٹریکشن یہ متوجہ کرتے ہیں فار دا ٹورسٹ سیاحوں کو فرام آل اوور دا ورلڈ پوری دنیا سے اور پاکستان کے یہ رنگ دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں. تو یہ ہمارا لاسٹ پیراگراف تھا. یہ جنرل پیراگراف تھا جس میں ہم نے پڑھا کہ اسلامی اقدار و تعلیمات پاکستان کی تمام ثقافتوں میں مشترک ہیں. یہاں بڑی تعداد میں مذہبی اور علاقائی تقریبات منائی جاتی ہیں. عید الفطر اور عید الاضحیٰ پاکستان کے مذہبی تقریبات ہیں. اس کے علاوہ اقلیتوں اور دوسری برادریوں کو ہمیں نہیں بھولنا چاہیے جو کہ ملک میں اپنی خوشی کی تقریبات مناتے ہیں، جیسے کہ عیسائی برادری جو کہ کرسمس، ایسٹر اور دوسری مذہبی تقریبات مناتے ہیں. اور دوسری اقلیتوں کی اگر ہم بات کریں تو ان میں آتے ہیں ہندو، سکھ اور پارسی جو کہ اپنے تمام مذہبی تہوار جوش و خروش سے مناتے ہیں. اور سب سے لاسٹ میں ہم نے پڑھا کہ پاکستان کے یہ جو رنگ ہیں، یہاں پر جو مختلف ثقافتیں آباد ہیں، یہ دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں. یہاں پر ہمارا لیسن اینڈ ہوتا ہے. ہمارے کچھ کویسچنز رہتے ہیں. سب سے پہلے ہم وائل ریڈنگ کویسچنز کو پڑھتے ہیں، اس کے بعد ہم پوسٹ ریڈنگ کویسچنز کو پڑھیں گے. وائل ریڈنگ کویسچن: ہاؤ مینی عید فیسٹیولز ڈو پاکستانی سیلیبریٹ ان اے ایئر؟ کہ پاکستان میں ایک سال میں کتنی عیدیں منائی جاتی ہیں؟ تو اس کا آنسر ہمارے پاس یہاں ہے. عید الفطر اینڈ عید الاضحیٰ آر ٹو میجر عید فیسٹیولز آف پاکستان سیلیبریٹڈ ان اے ایئر. کہ ہر سال پاکستان میں دو عیدیں منائی جاتی ہیں، عید الفطر اور عید الاضحیٰ. عید الفطر کو ہم مناتے ہیں رمضان المبارک کے بعد، اور عید الاضحیٰ ہم مناتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کی یاد میں، اور اس کو بڑی عید کہا جاتا ہے، اس میں قربانی کی جاتی ہے. تو یہ تھا ہمارا وائل ریڈنگ کویسچن. اب چلتے ہیں پوسٹ ریڈنگ کویسچنز کی طرف. پوسٹ ریڈنگ کویسچنز ایسے کویسچنز ہوتے ہیں جن کے آنسر ہمیں لیسن کی ریڈنگ کمپلیٹ کرنے کے بعد دینے ہوتے ہیں. 2 کویسچنز دیے ہوئے ہیں، ان کو ریڈ کرتے ہیں. کویسچن نمبر 1: Write a few sentences about the religious festivals of Pakistan. کہ پاکستان کے مذہبی تہواروں کے بارے میں لکھیے. ہم نے ابھی ریڈ کیا وائل ریڈنگ کویسچن میں کہ 2 مذہبی تہوار ہیں، ایک ہے عید الفطر اور ایک ہے عید الاضحیٰ. اب ان کے بارے میں ہم کچھ سینٹینسز لکھتے ہیں. اس کے آنسر میں آپ کو یہیں پر لکھ دیتی ہوں. In Pakistan, people celebrate Eid al-Fitr after Ramzan and Eid al-Adha by sacrificing animals and sharing their meat. تو کویشچن ہے ریلیجیس فیسٹیولز کے بارے میں. ان پاکستان میں پیپل سیلیبریٹ لوگ مناتے ہیں عید الفطر آفٹر رمضان کے بعد، کہ رمضان کے روزے رکھنے کے بعد عید الفطر منائی جاتی ہے. ان عید الاضحیٰ بائی سیکریفائزنگ، اور عید الاضحیٰ منائی جاتی ہے بائی سیکریفائزنگ یعنی قربان کرتے ہوئے اینیملز جانور، اینڈ شیئرنگ دیئر میٹ اور ان کے گوشت کو تقسیم کر کے. قربانی کا جو گوشت ہوتا ہے اس کو 3 حصے میں تقسیم کیا جاتا ہے، ایک رشتہ داروں کے لیے، ایک غریبوں کے لیے اور ایک اپنے گھر کے استعمال کے لیے. کویشچن کو دوبارہ سے ریڈ کرتے ہیں. ان پاکستان پیپل سیلیبریٹ عید الفطر آفٹر رمضان اینڈ عید الاضحیٰ بائی سیکریفائزنگ اینیملز اینڈ شیئرنگ دیئر میٹ. کویشچن نمبر 2: وچ پروونس آف پاکستان ڈو یو لیو ان؟ آپ پاکستان کے کس صوبے میں رہتے ہیں؟ رائٹ اے فیو لائنز اباؤٹ اٹس کلچرل فیسٹیولز، اور اس کے ثقافتی تہوار کے بارے میں لکھیے. اس کا آنسر میں آپ کو یہیں پر لکھ دیتی ہوں. I live in KPK یعنی خیبر پختونخوا where festivals like
जश्न चित्राल and Kailash festivals are celebrated with music, dance and colors. That I live in KPK कि मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान की सूबे खैबर पख्तूनख्वा से है. Where festivals जहाँ पर त्यौहार like जश्न चित्राल एंड कैलाश फेस्टिवल, जहाँ पर त्यौहार मनाए जाते हैं जश्न चित्राल और कैलाश त्यौहार with music, dance and colors, यानी गाने बजाने और मुख्तलिफ रंगों के साथ. I live in KPK where festivals like जश्न चित्राल and कैलाश festivals are celebrated with music, dance and colors. यहाँ पर हमारे पोस्ट रीडिंग क्वेश्चंस एंड होते हैं. अब टीचिंग पॉइंट को रीड करते हैं. आस्क स्टूडेंट्स डिफरेंट क्वेश्चंस सच एज कि बच्चों से मुख्तलिफ सवालात पूछिए. वेयर डू दे लिव, जैसे कि वो कहाँ रहते हैं. व्हाट इज़ द नेशनल एनिमल ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान का कौमी जानवर कौन सा है. पाकिस्तान का कौमी जानवर मारखोर है. टेल देम दैट पाकिस्तान इज़ अवर होमलैंड, उनको बताइए कि पाकिस्तान हमारी सरजमीन है. We should love all of its cultures, हमें उनके तमाम सकाफ़तों से मोहब्बत करनी चाहिए. फेस्टिवल्स त्यौहारों से, पीपल लोगों से एंड माइनॉरिटीज़ और यहाँ की अक़लियतों से. अक़लियतें भी पीपल में ही आती हैं, वो कोई जानवर नहीं होते बल्कि इंसान ही होते हैं. लेकिन यहाँ पर उनको हाईलाइट किया गया है कि हमें उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, उनके जो कल्चरल फेस्टिवल्स हैं उनकी, और उनके जो त्यौहार हैं जो दूसरे उनके रिलीजियस फेस्टिवल्स हैं उनकी भी. तो यहाँ पर हमारा ये लेसन एंड होता है. वीडियो को एंड करने से पहले एक दफ़ा इस लेसन को दोबारा से रिवाइज करते हैं. हमने ये लेसन स्टार्ट किया यूनिट नंबर 7 कलर्स ऑफ पाकिस्तान. हमने पाकिस्तान के मैप को लेबल किया और उस पार्ट को कलर किया जिसमें हम रहते हैं. मेरा ताल्लुक़ KPK यानी खैबर पख्तूनख्वा से है तो मैंने उस पार्ट को कलर किया. उसके बाद जब हमने लेसन की रीडिंग स्टार्ट की, इस पैराग्राफ में जनरली पाकिस्तान के डिफरेंट कल्चरल ग्रुप्स के बारे में बताया गया. उसके बाद हमने इस पैराग्राफ में लैंग्वेजेस के बारे में पढ़ा कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाक़ों में कौन सी ज़ुबानें बोली जाती हैं. और फिर हमने ड्रेस यानी लिबास के बारे में पढ़ा. फिर वन बाय वन हमने हर प्रोविंस के बारे में डिटेल से पढ़ा. सबसे पहले हमने पढ़ा पंजाब के बारे में, फिर सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, ये हमारे 4 प्रोविंसेस हैं. इसके अलावा हमने कश्मीर के बारे में पढ़ा और गिलगित बल्तिस्तान के बारे में पढ़ा. फिर लास्ट पैराग्राफ में हमने इस्लामिक वैल्यूज़ एंड टीचिंग्स के बारे में पढ़ा कि पाकिस्तान में इस्लामी इक़दार और तालीमात का गलबा है. इसके अलावा दूसरे मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी आबाद हैं. पाकिस्तान में 2 मजहबी त्यौहार मनाए जाते हैं, ईद उल फितर और ईद उल अज़हा. इसके अलावा जो माइनॉरिटीज़ हैं वो अपने रिलीजियस फेस्टिवल्स मनाते हैं जैसे कि क्रिसमस, ईस्टर, होली, दिवाली वगैरह. हमने इस लेसन में बहुत कुछ सीखा पाकिस्तान के बारे में, पाकिस्तान में रहने वाले डिफरेंट कल्चरल ग्रुप्स के बारे में और उनके रवायात के बारे में. तो आज की वीडियो हम यहीं पर एंड करते हैं. नेक्स्ट वीडियो में हम इंशाल्लाह इस यूनिट के ओरल कम्युनिकेशन के टॉपिक को स्टार्ट करेंगे. जिन बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको टाइमली मिल सके. थैंक यू.